बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एनालिसिस की एक नई एपिसोड के साथ मैं हूं सैयद आरिफ बहार। नाज़रीन, कश्मीर की साबिक वज़ीर आला और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की चेयरपर्सन महबूबा मुफ्ती एक वोकल सियासतदान के तौर पर सामने आई हैं। उन्होंने ये इंकशाफ किया है 2 दिन कबल कि भारत की हुकूमत 10 लाख गैर कश्मीरियों को कश्मीर में बसाकर आबादी का तनासब तब्दील करना चाहती हैं। महबूबा मुफ्ती ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में बहुत खुले डुले अंदाज में भारत की मोदी हुकूमत पर ये इल्ज़ाम आयद किया कि वो कश्मीर में आबादी के तनासब को तब्दील करने के उस मंसूबे पर तेज़ी से अमल कर रही है कि जो बहुत मुद्दत पहले बनाया गया था। महबूबा मुफ्ती ने ये जो इल्ज़ाम है, ये इंकशाफ है, उस प्रोग्राम के बारे में किया कि जिसके नाम पर नरेंद्र मोदी एक कैंपेन चला रहे हैं प्रधानमंत्री आवास योजना के नाम से, जिसके तहत भारत भर में बेज़मीन लोगों को ज़मीनें फराहम की जा रही हैं और 5 मरला ज़मीन हर फर्द को दी जा रही है। यहाँ महबूबा मुफ्ती ने ये नुक्ता उठाया है कि जो भारत की मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स थी, उसने दिल्ली की पार्लियामेंट में, भारत की पार्लियामेंट में अपनी रिपोर्ट पेश करते हुए ये कहा था कि जम्मू और कश्मीर की रियासत में सिर्फ 19,000 अफराद बेज़मीन हैं। लेकिन जो हुकूमत है नरेंद्र मोदी की, उसने दावा किया कि कश्मीर में 1,99,550 अफराद ऐसे हैं कि जिनके पास ज़मीन नहीं है, जिनके पास अपनी छत नहीं है। इस तज़ाद की क्या वजह है कि ये कौन लोग हैं, और ये सवाल महबूबा मुफ्ती ने भी उठाया है कि ये कौन लोग हैं कि जो 19,000 से बढ़कर 2 लाख के करीब पहुंच गए हैं। ये कहाँ के रहने वाले हैं, ये कहाँ से आए हैं, और ये रिपोर्ट्स का तज़ाद क्यों है कि जिन्हें भारत की हुकूमत और लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा घर देना चाहते हैं, ज़मीन देना चाहते हैं जिन्हें। यहीं उन्होंने ये नुक्ता उठाया है कि दफ़ा 370 के ख़ात्मे के बाद हमारे जो वसाइल हैं कश्मीर के, उनको बेदर्दी के साथ लूटा जा रहा है, और हकीकत में ये बेज़मीन लोगों को ज़मीन फराहम करने के नाम पर 10 लाख गैर कश्मीरियों को कश्मीर के अंदर बसाने का मंसूबा है, जिससे आबादी के तनासब में एक अच्छा खासा फ़र्क पड़ेगा। महबूबा मुफ्ती ने एक बड़े सख्त अल्फाज में कहा है कि जो भारत की हुकूमत है, इन इक़दामात के ज़रिए मकामी लोगों को इश्तियाल दिला रही है और अपना वोट बैंक जो है वो नरेंद्र मोदी मजबूत कर रहे हैं। उन्होंने अपने रिवायती जो सियासी मौक़िफ़ है उसके तहत कहा कि हमने महाजर की हैसियत से भारत से इल्हाक नहीं किया था और तुम्हारी नज़रें हमारी ज़मीन पर हैं, लेकिन हम इसकी इजाज़त नहीं देंगे, हम इसकी मज़ाहमत करेंगे। बहुत चौंका देने वाला और बहुत दूर रस नताइज का हामिल ये बयान है और ये इंकशाफ है कि जिसे देखकर यूँ लगता है कि ख़तरे की जो घंटी बहुत दूर से बज रही थी कश्मीर के हालात के हवाले से, वो घंटी रफ्ता रफ्ता करीब से करीब तर आ रही है, बल्कि अब उस पर अमल दरामद शुरू हो गया है उस मंसूबे पर। और ये वो ज़माना याद आ रहा है कि जब 1940 में मशरिक़ वुस्ता में बरतानिया के ज़ेर असर फ़लस्तीन में फ़लस्तीन के लोगों की ज़मीनें ख़रीदने का एक अमल शुरू हुआ था और दूर दूर से जो यहूदी थे आबादकार के तौर पर आकर ज़मीनें, बागात, घर ख़रीदने लगे थे फ़लस्तीनियों का। और यूँ एक सरकारी छत्रछाया में आगाज़ हो गया था आबादी के तनासब को तब्दील करने और ख़ित्ते के मामले को, ख़ित्ते में एक ज़ख़म को बनाने और फिर उसे नासूर की शक्ल देने के अमल का उस वक्त आगाज़ हुआ था। फिर 1948 में जाकर ये एक बाकायदा
شکل و شباہت کے ساتھ ایک ریاست وجود میں آئی، اور اس ریاست کا ابھرنا، اس کا بننا تھا کہ مقامی لوگوں پر ایک عذاب اور بے گھری اور جبری زمین بدری اور وطن بدری کا ایک ان پر نہ ختم ہونے والا ایک سلسلہ ان کے سروں پر شروع ہو گیا۔ تو یوں لگتا ہے کہ بھارت نے جو آرٹیکل 370 ہے وہ الٹپ اور اچانک شروع نہیں کیا تھا، وہ جس طویل منصوبہ بندی اور گہرے غور و خوض کے بعد یہ سٹیپ لیا تھا، اب اس پر پوری طرح عمل درآمد کرنے کا آغاز ہو چکا ہے، لیکن ابھی یہ ایک ابتدائی مرحلہ ہے۔ ابھی اس سے شاید اس کی حدت اور سنگینی کو محسوس نہ کیا جا سکے، لیکن آنے والے دنوں میں یہ ایک چیلنج کے طور پہ ابھرتا چلا جائے گا، اور اس ریجن میں اس سے حالات پرامن نہیں ہوں گے، حالات بہتر نہیں ہوں گے، بلکہ حالات خرابی کی طرف بڑھنا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ اس ریجن میں یہ ایک فلسطین ماڈل پر عمل درآمد کا آغاز ہوگا، اور یوں بھی جو کشمیر کی الگ شناخت تھی وہ کچھ رکاوٹ ڈالے ہوئے تھی بھارت کے انہی فیصلوں میں، اور اسی لیے بھارت کی جو قیادت ہے، انتہا پسند ذہن ہے، اس نے بھارت پر مکمل سیاسی بالادستی اور کنٹرول تک 71-72 برس تک بہت استقامت کے ساتھ اور بہت تسلسل کے ساتھ صبر سے کام لیا، انتظار سے کام لیا، اور بالآخر جب وہ قریب پہنچے، طاقت حاصل کی، اپنے مقصد میں کامیاب ہوئے، تو انہوں نے کشمیر کو جھپٹ کر اپنی جیب میں، اپنی گرہ میں، اپنے پلو میں باندھ لیا، اور اب وہ ایک موم کی ناک کی طرح جس طرف چاہیں اسے موڑیں، اپنے مقاصد کے تحت، اپنے نظریات کے تحت۔ اور یہ بات بھی چونکا دینے والی ہے کہ کشمیر میں جو عمل ہو چکا ہے آرٹیکل 370 کے خاتمے کا، انتہا پسند برملا اسے راما پرساد مکھرجی کے خواب کی تعبیر قرار دے رہے ہیں، اور راما پرساد مکھرجی وہ شخصیت تھی، انتہا پسندوں کا وہ آئیکن تھا کہ جس نے 1947 میں کشمیر کی الگ شناخت اور بھارت کے دائرے اور آئین میں اس کو خصوصی حیثیت دینے کے عمل کی مخالفت کی تھی، اور اس مخالفت کی مزاحمت کی شکل دی تھی، اور ایک لانگ مارچ کیا تھا کشمیر کی حدود کے اندر داخل ہو کر، جسے شیخ عبداللہ نے یوں ناکام بنایا تھا کہ انہوں نے اس وقت چونکہ وہ وزیر اعظم تھے یا ایڈمنسٹریٹر تھے، تو انہوں نے راما پرساد مکھرجی کو کشمیر کی حدود میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کے الزام میں بند کر کے جیل میں ڈال دیا، اور جیل میں ہی ان کی موت ہو گئی تھی۔ اور اس کے بعد سے بھارت کے انتہا پسندوں نے اس کو اپنا مقصد حیات بنایا، اس کو اپنا نظریہ بنایا کہ کشمیر کی خصوصی شناخت کو ختم کر کے اس کی انڈینائزیشن کرنی ہے، اس کی ہندوائزیشن کرنی ہے۔ تو یہ خطرے کی ایک گھنٹی بج رہی ہے کشمیر کے اندر کہ بھارت تمام بین الاقوامی اصولوں کو نظر انداز کرتے ہوئے، اور قانون بین الاقوام کو نظر انداز کرتے ہوئے، اقوام متحدہ کے چارٹر کو نظر انداز کرتے ہوئے ایک نو آبادیاتی پالیسی اختیار کیے ہوئے ہے کشمیر میں، اور محبوبہ مفتی کے انکشاف سے لگ رہا ہے کہ بھارت اس مقصد سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ سو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نے